ظلم You're my baby, you're my lady, you're the अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, खुश आमदीद। मैं आप सबको अपने चैनल पर वेलकम करता हूँ। नाज़रीन करम, आज की इस वीडियो में हम फातिमा खातून और उसकी तारीख़ के ऊपर बात करने जा रहे हैं। आपको उस सवाल का जवाब देंगे जो कि आप यकीनन जानना चाहते हो कि फातिमा खातून की शादी किसके साथ हुई थी, कैसे हुई थी, सीरीज़ में कब और कैसे होगी, आपको बताएंगे। लेकिन इसके साथ साथ हम कुर्रश उस्मान सीरीज़ का रिव्यू भी आपके साथ शेयर करेंगे। मैं कुर्रश उस्मान सीरीज़ पर कुछ सवालात उठाने वाला हूं, क्योंकि कहानी ऐसी चल रही है जहां हमें सवालात उठाने पड़ रहे हैं। करासी बे जो कि बड़े ही अजलत के साथ उस्मान बे के सामने झुका। वो करासी बे जो कि 3 मिनट पहले उस्मान बे करता रहा और अपनी ताकत के ऊपर नाजा, वो उस्मान गाजी के साथ झुक गया। लेकिन अगर ये स्टोरी थोड़ी सी चेंज होती, एक बड़ा सरदार, अब सोचे कि इतना ताकत रखने वाला सरदार इतनी जल्दी उस्मान गाजी के सामने झुका, वो सिर्फ और सिर्फ बेगम खातून की वजह से। ये स्टोरी अच्छी हो सकती थी, लेकिन अगर यहाँ पर कोई दरवेश आता या फिर कोई ऐसा आता जो कि करासी बे का ज़मीर जगा सकता, तो इस स्टोरी में मज़ा आता। बैहान करासी की गद्दारी की वजह से शहीद हुआ, इनका बदला कहा गया। जबकि कहानी गोल मोल करोगे तो हम सवाल तो उठाएंगे। उस्मान बे का कौल है जो कि मैं आपको तुर्की में बता रहा हूँ, ये कौल सिर्फ ड्रामे में है। हाइन व जालिम मरहमत योक, फिर ये गद्दारी और जालिम को इंसाफ देने वाला प्रोग्राम तो मुकम्मल तौर पर बढ़ गया। उस्मान भाई का यह कौल जो मैंने आपको तुर्किश में बताया, गद्दार के ऊपर रहम करना मजलूम के साथ जुल्म है। तो जब आपने गद्दार के ऊपर रहम किया तो मजलूम के साथ तो आपने जुल्म किया, प्रोग्राम तो तुम्हारा मुकम्मल तौर पर बढ़ गया है। ये आपकी गलती नहीं बल्कि डायरेक्टर की गलती है। मेरे लिए सबसे आसान तज्जिया कुर्रश उस्मान का है और सबसे मुश्किल महमद फातेह का, जिसका एडवांस तज्जिया करना ही मुश्किल हुआ। कहानी इसको कहते हैं। तो हम चाचू बुज़देक से एक ही अपील करते हैं कि भाई आपका जो ड्रामा है बहुत ही लाजवाब और मशहूर ड्रामा है, अब नहीं रहा। अगर आप इसी तरह स्टोरी को दिखाओगे तो आपकी ड्रामा इस तरह नहीं रहेगी जिस तरह वो पहली थी। जो मैं सवालात उठा रहा हूँ, मेरा दिल जल रहा है कि भाई एक मशहूर इस्लामिक ड्रामा, उसको आप नीचे फेंक रहे हो क्यों? इस टीम मैनेजर में जो बुज़देक के साथ काम करता है, कोई गद्दार मौजूद है जो कि कुर्रश उस्मान सीरीज़ को अंदर से कोकला कर रहा है। वो नहीं चाहता कि ये ड्रामा और भी आगे बढ़े। इस टीम मैनेजर में कोई ना कोई तो गद्दार मौजूद है। यहाँ पर बुज़देक की गलती नहीं है, गलती उस गद्दार की है, क्योंकि जब किस बनता है तो बुज़देक किस को नहीं देखता। डायरेक्ट की वो ATV को किस दे देता है और वो अपलोड करता है। रेटिंग जो कम हुई थी वो अब बेहतर है, लेकिन नाज़रीन कराम, एक एपिसोड के लिए ये रेटिंग बेहतर हो गई है। अगले एपिसोड का रेटिंग, अगर कहानी अच्छी नहीं रही तो अगले एपिसोड का रेटिंग गिरेगा। खैर नाज़रीन कराम, मैंने वो सवालात उठा लिए जो उठाने चाहिए थे। यहाँ पर नाज़रीन कराम मैं तनकीद बिल्कुल भी नहीं कर रहा, क्योंकि इस वीडियो के मोनेटाइजेशन से मुझे अर्निंग होगा, तो क्यों मैं यहाँ पर तनकीद करूं, इस ड्रामे को अप्रिशिएट क्यों ना करूं? नहीं भाई, ये मैं नहीं करूंगा। एक चीज़ में गलती है तो गलतियों ने करार दूंगा भाई, उसे अप्रिशिएट बिल्कुल भी नहीं करूंगा। जहाँ पर गलती होगी वहाँ पर हम बोलेंगे, चाहे हमारे चैनल बंद किए जाए, चाहे हमारे ऊपर स्ट्राइक लगा दी जाए, चाहे हमारे मोनेटाइजेशन को बंद कर दिया जाए, जो बिगड़ सकता है बिगाड़ ले। लेकिन जहाँ पर गलती होगी टीम मैनेजर से, हम वहाँ पर आवाज़ उठाएंगे और उस गलती को अवाम के सामने रखेंगे कि भाई ये गलती इस ड्रामे में की गई। ऐसा भी कर सकता हूँ कि इस ड्रामे को खूब अप्रिशिएट करूँ। अब तक अप्रिशिएट करता रहा जब तक ये ड्रामा ठीक थी। जब ये ड्रामा
الٹی ہو گئی اور اس کی سٹوری الٹی ہو گئی، جھوٹ پر مبنی ہو گئی، تاریخ سے ہٹ گئی، تو ہم نے آواز اٹھانا شروع کر دیا۔ اسی لیے تقریباً 4 چینل بین ہو گئے اور 2 چینلوں کا مونیٹائزیشن بند کر دیا گیا۔ بند کرو بھائی، جتنے کا کرنا ہے، ہم جہاں پر ہمیں غلط لگے گا وہاں پر آواز اٹھائیں گے۔ چلیں ناظرین کرام، اب بات کرتے ہیں فاطمہ خاتون کی شادی کے بارے میں کہ فاطمہ خاتون کی شادی کس کے ساتھ ہوئی تھی، ڈرامے میں اس کی شادی کس کے ساتھ ہوگی۔ ناظرین کرام، فاطمہ خاتون کا کردار بہت ہی تعریف کا لائق ہے، بہت ہی تعریف کرنا چاہیے فاطمہ خاتون کی کردار کا، کیونکہ یہ وہ کردار تھا جو بہت ہی دین اسلام کی قریب تھی۔ ناظرین کرام، فاطمہ خاتون کا چہرہ ان کی 7 بھائیوں اور عثمان غازی کے علاوہ کسی نے نہیں دیکھا۔ جہاں ناظرین کرام، غیر مرد نے یا غیر عورت نے فاطمہ خاتون کا چہرہ نہیں دیکھا، اور یہی تاریخ کہتا ہے۔ وہ بہت ہی پردےدار خاتون تھی اور اس کی شادی لو میرج نہیں ہوئی تھی۔ اب کچھ یوٹیوبر ہے جو کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ فاطمہ خاتون نے شادی لو میرج کی، تو یہ بالکل غلط ہے۔ وہ توکے پھینک رہے ہیں، آپ کو پکوڑے کھلا رہے ہیں، ایسی بات بالکل بھی نہیں تھی۔ فاطمہ خاتون کی تاریخ جو ہے نا وہ بہت کم ملتا ہے، بہت کم ذکر ہے فاطمہ خاتون کا۔ جو ذکر ہے وہ یہ ہے کہ وہ بہت ہی دین اسلام کی قریب تھی، پردےدار عورت تھی، اور اس نے شادی لو میرج نہیں کی۔ اس نے ایک ترک سردار کے ساتھ شادی کی تھی، جو کہ پہلے تو اورحان غازی کی قریبی سپاہیوں میں سے شامل تھا، اور پھر وہ ایک ترک سردار بن گیا، جس کی وجہ سے فاطمہ خاتون کی شادی اس سے ہوئی تھی۔ اورحان غازی کی قریبی سپاہی تو اب جو سیریز میں دکھائے جا رہے ہیں، اورحان غازی کی قریبی سپاہیوں میں سے تو ایک البائی بھی شامل ہے، تو ہو سکتا ہے کہ البائی کے ساتھ اس کی شادی ہو، لیکن البائی تو ایک سردار نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آگے چل کر وہ ایک سردار بن جائے۔ تو جہاں تک میرا خیال ہے، سروجا کے ساتھ اس کی شادی ہو سکتی ہے، کیونکہ سروجا اب ایک مضبوط کردار بنے گا۔ اس کا جو والد ہے وہ فوت ہو چکا ہے، اور سروجا نے بہت کچھ سیکھا، وہ قبیلے کا سردار بن گیا، اور مجھے لگتا ہے کہ وہ اب ایک مضبوط لڑکا بن گیا ہے جب سے وہ عثمان غازی کی سرزمین پر آیا ہے۔ کیونکہ جیسے بھی یہ عثمان غازی کی سرزمین پر آیا، مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، پہلے صوفیہ کے قید میں رہنا پڑا، اور اس کے بعد اپنے باپ کو کھونا پڑا، خود وہ ایک بار زخمی ہوا لوکاس کی وجہ سے، لوکاس نے اسے خنجر مارا تھا، اور اس کے بعد یہ سردار بھی بن گیا، اور کافی مشکلوں کے جو ہے نا وہ یہ سہ چکا ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ اب یہ ایک مضبوط کردار ابھر کر سامنے آئے گا، اور فاطمہ خاتون کی شادی اس کے ساتھ ہوگی۔ تو ناظرین کرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، پسند آئے ہو تو لائک کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔